रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम सूरह आले इमरान स्टार्ट करने लगे हैं। सूरह बकरा और सूरह आले इमरान एक जोड़े की शक्ल में है। कुरान की अक्सर सूरतें पेयर्स में हैं, यानी सेम थीम की सूरतें हैं। जैसे आप देखें सूरह बकरा और सूरह आले इमरान का स्टार्ट हो रहा है दोनों का अलिफ लाम मीम से। फिर दोनों में स्टार्ट में कुरान मजीद की अज़मत बयान की गई है। फिर दोनों के आखिर में बहुत अजीम दुआ है। फिर दोनों सूरतों में दो उम्मतों का तज़किरा है। आज हम सूरह आले इमरान की 1 to 6 तक का याद पढ़ेंगे। अलिफ लाम मीम हरूफ़े मुक़त्तआत हैं, इनके मानी अल्लाह ताला ही जानते हैं। अल्लाहु ला इलाहा, अल्लाह ताला है कि कोई माबूद नहीं, इल्लाहु उसके सिवा, अल हय्यु वो जिंदा है, अल हय्युल क़य्यूम कायम रखने वाला है। ये आपने आयतुल कुर्सी में भी पढ़ी है आयत, अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अल हय्युल क़य्यूम। अल्लाह ताला है कि कोई माबूद नहीं उसके सिवा, वो जिंदा है, कायम रखने वाला है। नज़्ज़ला उसने उतारी, अलैकल किताबा आप पर किताब, बिल हक की हक के साथ, बा के साथ, मुसद्दिकन तस्दीक करने वाली है, लिमा उन किताबों की जो बैना यदैही उससे पहले थीं, व अनज़ला और उसने उतारी, व अनज़लत तौराता और उसने उतारी तौरात, वल इंजील और इंजील। अगेन देखें, अल्लाहु ला इलाहा, अल्लाह ताला है कि कोई माबूद नहीं, कोई इलाह नहीं, इल्ला हुआ मगर वही, अल हय्युल क़य्यूम वो जिंदा है, कायम रखने वाला है। थर्ड आयत देखें, नज़्ज़ला उसने उतारी, अलैकल किताबा आप पर किताब, बिल हक की हक के साथ, मुसद्दिकन तस्दीक करने वाली है, लिमा उन किताबों की जो बैना यदैही उससे पहले थीं, व अनज़ला और उसने उतारी, व अनज़लत तौराता उसने उतारी तौरात, वल इंजील और इंजील। तर्जुमा देखें, उसने उतारी आप पर किताब, बिल हक की हक के साथ, तस्दीक करने वाली है उन किताबों की जो इससे पहले थीं, और उसने उतारी तौरात और इंजील। आयत नंबर 4 देखें, मिन कबलू इससे पहले, हुदन हदायत है, हुदल लिन्नासी हदायत है, लिन्नासी लोगों लाम के लिए, व अनज़ला और उसी ने नाजिल किया, अल फुरकान फुरकान यानी कुरान मजीद, हक और बातिल में फ़र्क करने वाली किताब। इन्नल्लज़ीना बेशक वो लोग जिन्होंने काफरू इनकार किया, कुफ्र किया, बिआयातिल्लाही अल्लाह ताला की आयत का, अल्लाह ताला की आयतों का, लहुम उनके लिए, लाम के लिए, अज़ाबुन शदीद अज़ाब है सख्त, वल्लाहु और अल्लाह ताला, अज़ीज़ुन गालिब, ज़ुंतिकाम इंतकाम लेने वाला है। आयत नंबर 4 अगेन देख लें,
من قبل اس سے پہلے ہدل للناسی ہدایت ہے لوگوں کے لیے، لام کے لیے، الناس لوگ، وانزل الفرقان اور اسی نے نازل کیا فرقان یعنی قرآن مجید، حق اور باطل میں فرق کرنے والی کتاب۔ ان الذین بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفروا انکار کیا، کفر کیا، بآیات اللہ اللہ تعالیٰ کی آیات کا، لہم ان کے لیے، عذاب شدید عذاب ہے، شدید سخت، ہر طرح کی آیات کا انکار کرنا عذاب شدید کا باعث ہے۔ واللہ اور اللہ تعالیٰ، عزیز غالب، ذو انتقام انتقام لینے والا ہے۔ ترجمہ دیکھ لیں اگین۔ اس سے پہلے ہدایت ہے لوگوں کے لیے اور اسی نے نازل کیا فرقان یعنی قرآن مجید، بے شک وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا اللہ تعالیٰ کی آیات کا، ان کے لیے سخت عذاب ہے اور اللہ تعالیٰ غالب انتقام لینے والا ہے۔ آیت نمبر 5 دیکھ لیں۔ ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ، لا یخفا نہیں ہے پوشیدہ، نہیں ہے چھپی، علیہ اس پر، شیئن کوئی چیز، فی الارض زمین میں، ولا فی السماء ولا اور نہ، فی السماء آسمان میں۔ آیت نمبر 5 اگین دیکھ لیں۔ ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ، لا یخفا کہ نہیں ہے پوشیدہ، علیہ اس پر، شیئن کوئی چیز، فی الارض زمین میں، ولا فی السماء اور نہ آسمان میں۔ ترجمہ دیکھ لیں۔ بے شک اللہ تعالیٰ کہ کوئی چیز پوشیدہ نہیں اس پر، زمین میں اور نہ ہی آسمان میں۔ آیت نمبر 6 دیکھیں۔ هو الذی وہی ہے جو، یصورکم صورتیں بناتا ہے تمہاری، کم تمہاری، فی الارحام رحموں میں، ماؤں کے پیٹ میں، کیفا جیسے، یشاء وہ چاہتا ہے، جیسے وہ چاہتا ہے، لا الہ نہیں ہے کوئی معبود، الا ہو مگر وہی، والعزیز الحکیم مگر وہی غالب، حکیم حکمت والا ہے۔ 6 آیت اگین دیکھیں۔ هو الذی وہی ہے جو، یصورکم صورتیں بناتا ہے تمہاری، فی الارحام رحموں میں، کیف یشاء جیسی وہ چاہتا ہے، لا الہ نہیں ہے کوئی معبود، الا هو العزیز الحکیم الا ہو مگر وہی، العزیز الحکیم غالب، عزیز و غالب، حکیم حکمت والا ہے۔ ترجمہ دیکھ لیں۔ وہی ہے جو صورتیں بناتا ہے تمہاری رحموں میں، جیسی وہ چاہتا ہے، نہیں ہے کوئی معبود، نہیں ہے کوئی الہ مگر وہی، غالب حکمت والا ہے۔